अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं खालिद मोइन और आप देख रहे हैं अदब व फ़नून नामा। आज हम अदब व फ़नून नामे में कल के प्रोग्राम का एक दूसरा हिस्सा जिसका मौजू है अदबी इख्तलाफात और अदबी मार्के, कुछ इस तरह का कर लें। ज़ाहिर है कि ये कोई पसंदीदा सूरत हाल तो नहीं है, लेकिन अदब के जो नए तालिब इल्म हैं और जो नई नस्ल है और उसके इल्म में बहुत सारी बातें आनी ज़रूरी हैं। वजह यह है कि हम बहुत सारे अहद हाजिर की सूरत हाल को, जो अपने अतराफ़ में जो कुछ हो रहा होता है, उसको ही बहुत बुरा जान लेते हैं और हम ये समझते हैं कि इससे बुरा तो कभी हो ही नहीं सकता, और हम लान तान भी शुरू कर देते हैं और उसके ख़िलाफ़ बात भी करते हैं, जो करनी चाहिए। लान तान भी होनी चाहिए, इख्तलाफ भी होना चाहिए, लेकिन सब के अपने अपने मेयारात होने चाहिए। अदबी इख्तलाफ तो एक सेहतमंद रवैया है। अगर आप अदबी इख्तलाफ किसी से रखते हैं और फ़िक्री इख्तलाफ रखते हैं, कोई सियासी इख्तलाफ भी रखते हैं तो, और कोई ज़ाती इख्तलाफ भी रखते हैं, लेकिन उसकी कोई सतह रखते हैं और कोई ऐसी सूरत हाल होती है जिसमें आप समझते हैं कि बात को यूँ होना चाहिए या बात को कुछ और तरह से होना चाहिए, लेकिन बात उस तरह नहीं हुई, तो ख़ुद मुझे भी बहुत सारा इख्तलाफ है इस शहर के जो अदबी सूरत हाल है या जो सक़ाफ़ती इदारे हैं या उनमें जो शख्सियात हैं या उनके काम करने का तरीक़ा है, तो मुझे भी नापसंद हो बहुत सारी बातें हैं। और मैं अपने अपने अंदाज़ में, अपने अपने सलीक़े से, बहुत सारे लोग अपने अपने अंदाज़ और अपने अपने सलीक़े से उस इख्तलाफ का इज़हार करते हैं, मैं भी करता हूँ। तो इसमें कोई ऐसी बात नहीं है जिससे कोई ज़ाती दुश्मनी पैदा हो जानी चाहिए, ऐसा नहीं होना चाहिए। इख्तलाफ का मतलब ये है कि एक चीज़ आप कुछ और अंदाज़ में कर रहे हैं, मैं समझता हूँ कुछ और अंदाज़ में होनी चाहिए। अदब की कोई तकरीब है, मुशायरा है, मुशायरे में जो शोरा मदू हैं उन पे मुझे इख्तलाफ हो सकता है, ज़ातियात से हट कर इज्तिमाई सतह पर। बिल्कुल मैं चाहूँगा कि नौजवान उसमें ज़्यादा से ज़्यादा तादाद में शरीक हों। कराची के हर मुशायरे में नौजवानों की एक अच्छी खासी अक्सरियत हो, क्योंकि मुशायरा बनता ही नौजवानों से है, फिर आगे बात बढ़ती है। खैर, बात हो रही थी अदबी इख्तलाफ और चीज़ों में, तो कराची में भी बहुत सारी चीज़ें हुई हैं। मसलन एक ज़माने में जो है वो ताबिश दहलवी और राग़िब मुरादाबादी के दरमियान इख्तलाफात हुए और वो फ़न की सतह पे हुए और वो उससे कुछ आगे भी बढ़े, वो अखबारात की ज़ीनत भी बने और उसमें सवालात भी हुए और जवाब गज़ल वाली सूरत हाल भी हुई। तो इस तरह उबैदुल्लाह अलीम के बहुत सारे मार्के हुए, कहीं कहीं वो अखबारात में भी आए। मोहसिन उपाली साहब और इमाद अली शायर साहब का जिक्र तो मैं पहले कर चुका। तो इस तरह की चीज़ें होती रही हैं। एक साहब थे यहाँ कराची में, जमील नज़र साहब उनका नाम था, बरेली के रहने वाले थे और अब तो उनका इंतकाल हो गया। तो वो एक ज़माने में बाहर रहे बहुत अरसे, फिर वो यहाँ आए, मेरी मुलाकातें भी उनसे रहीं, मेरे कुछ दोस्तों की मुलाकातें भी रहीं। तो उनको कुछ अरूस पे दस्तरस थी और मुझे ऐसा लगता है कि ज़ाती तौर पर उनको वो अहमियत नहीं मिल सकी। वापस आने के बाद उनका शेरी मजमूए भी आए और उन्होंने कोशिश भी की, लेकिन जो एक सेट सूरत हाल थी हमारे यहाँ अदब की, अब से समझे 20 साल पहले, तो उसमें तो असातिज़ा बहुत बड़ी तादाद में मौजूद थे। यहाँ के ख़ुद सीनियर लोग जो 30-30 साल से शेर कह रहे थे, उनको जगह बनानी बहुत मुश्किल थी। जो नक्काद थे या शायर थे, किताबें भी बहुत डर कर लाते थे वो। तो जमील नज़र को जो है वो अहमियत नहीं मिली मेरे ख़्याल में। तो फिर एक आदमी जो है वो कहता है हम खेलेंगे ना, फिर खेलने देंगे। ये बड़ी ख़तरनाक सूरत हाल होती है और ये हमारे बहुत से लोग कर रहे हैं। बहुत से लोग तो खेल भी पूरा रहे हैं और साथ साथ जो है वो ऐसे हरकतें भी कर रहे हैं, ऐसी चीज़ें भी कर रहे हैं जिससे अदब की मजमूई फ़ज़ा मुकद्दर हो रही है। जो अखलाकियात हैं वो भी मुकद्दर हो रही हैं, जो तहज़ीब है वो भी मुकद्दर हो रही है। हालांकि वो जिन बातों पर इख्तलाफ रखते हैं अपने बाज़ सीनियर से, वो सारी चीज़ें उनमें बदरजा अतुम मौजूद हैं, वो सारी चीज़ें मौजूद हैं, वो सारी खबासतें मौजूद हैं जिनकी तरफ वो समझते हैं कि वो इशारे कर रहे हैं जो सीनियर्स के हैं। सीनियर्स में कहीं कोई मौजूद है ऐसी सूरत हाल वो समझते हैं, तो लेकिन वो सारी खबासतें तो खुद उनमें भी मौजूद हैं। तो ये तो वो बात है कि मैं अपने गिरेबान में तो मत झांकूं और दूसरों के गिरेबानों में झांक कर उनको जो है वो
کچھ نہ کچھ کہتا رہوں اور ذلیل کرتا رہوں. تو اس سے بچنا چاہیے. یہ ادب کی اخلاقیات نہیں ہیں، ادب کی تہذیب نہیں ہے. تو جمیل نظر صاحب نے کیا کیا، یہ بڑی دلچسپ بات ہے. تو مقدمہ شعر و شاعری تو مولانا الطاف حسین حالی نے لکھی، اور وہ اردو تنقید کی بائبل بھی کہلاتی ہے، جو ان کے دیوان کے ساتھ مرتب ہوا تھا، لیکن بعد میں وہ ایک الگ کتاب کی صورت میں بھی شائع ہوئی، اور اب بھی وہ مارکیٹ میں موجود ہے ایک الگ نام سے، مقدمہ شعر و شاعری ہی کے نام سے. اور وہ بہت زبردست کتاب ہے، اسے نوجوانوں کو ضرور پڑھنا چاہیے، چونکہ وہ پہلی کتاب ہے جس میں جو مغربی افکار ہیں، مغربی تنقید ہے، مغربی شعراء کے جو خیالات ہیں، ان کو انہوں نے جو ہے اس پر مباحثے کیے ہیں، بحثیں کی ہیں، اور ان کو ڈھالا ہے اردو کے قالب میں. اور وہ سوالات اٹھائے ہیں جو اردو شاعری میں اس سے پہلے شاید موجود نہیں تھے اس طرح، کہ شاعری کی ماہیت کیا ہونی چاہیے، شاعری کیا ہونی چاہیے، شاعری کا مصرف کیا ہے، قومی شاعری کیا چیز ہے، اور یہ گل و بلبل کی شاعری سے کیسے نکلا جا سکتا ہے، اور کس طرح کی زبان لکھنی چاہیے، زبان کون سی ہے، پرانی کون سی ہو گئی ہے، نئی زبان کون سی ہے، شاعر میں کیا اوصاف ہونے چاہیے، شاعری کی خوبیاں کیا ہیں، معائب کیا ہیں اس کے. تو یہ سب چیزیں، وزن ضروری ہے یا نہیں ہے، یہ بحر اور وزن کتنا ضروری ہے، یہ سب چیزیں اس میں آپ کو ملیں گی جو حالی صاحب نے کی ہیں. تو جمیل نظر نے کیا کیا، انہوں نے اس کے نام کو تھوڑا سا تبدیل کیا، مقدمہ شعر و شاعری سے انہوں نے مستعار لیا اور نام رکھا اپنی کتاب کا مقدمہ سحر و ساحری. جی، یہ جو مقدمہ سحر و ساحری ہے، یہ بڑی خطرناک کتاب تھی ان معنوں میں کہ ایک سطح پر تو انہوں نے جو کراچی کے ٹاپ کے لوگ تھے، جس میں میشر بدایونی اور سلیم احمد اور حمایت علی شاعر اور محسن بھوپالی اور تقریباً 25 شاعر جو ٹاپ کے تھے، رضی اختر شوق، اور 25 شاعر جو ہیں ٹاپ کے اس وقت کے لیڈنگ شعراء، ان کی غزلوں پر اعتراضات کیے اور ان کی غزلوں کی اصلاح کی. وہ اعتراضات جو ہیں وہ زبان و بیان کے حوالے سے تھے، وہ اعتراضات جو ہے وہ کہیں وزن کے حوالے سے بھی تھے، اور کہیں عجز بیان کے حوالے سے تھے، اور کہیں جو ہے وہ پورے شعر انہوں نے جو ہے یہ مصرے کاٹ دیے کہ یہ شعر جو ہے وہ مبہم ہو گیا، مہمل ہو گیا، اور اس طرح کی انہوں نے اصلاح دی. کراچی کے ٹاپ کے 25 شعراء پر اصلاح دی جمیل نظر نے مقدمہ سحر و ساحری. اور یہاں تک بھی چلیں صحیح تھا کہ آپ کا ایک استاد آدمی ہیں، آپ تو خیال کریں، آپ کا اپنا خیال ہے کسی فن کے بارے میں، کچھ غزل کے بارے میں، شاعری کے بارے میں، یہاں تک بھی چلیں ٹھیک ہے. لیکن انہوں نے اس سے بڑھ کر جو کام کیا وہ یہ ہے کہ وہ 2 ڈھائی صفحے ان شخصیات کے حوالے سے بھی تحریر کیے جو انتہائی سطح سے گرے ہوئے تھے اور ایک بہت خراب تھے، اور لوگوں پر کیچڑ اچھالی گئی تھی. یہ نہیں کرنا چاہیے تھا. یہ اختلاف میں نے بھی ان سے کیا بہت شدت سے کہ یہ جمیل نظر صاحب، یہ آپ نے غلط کیا، یہ نہیں ہونا چاہیے. تو وہ ظاہر ہے کہ شہر میں آگ لگ گئی، اور بہت سارے لوگ جو ہیں ان کو ڈھونڈتے پھرے کہ یہ کون صاحب ہیں، اور بہت ہنگامہ رہا. اور ظاہر ہے تو شعراء کے ساتھ ساتھ ان کی فیملیز کو بھی یہ برا لگا کہ یہ کیا ہوا. تو یہ ایک بہت بدنما مثال تھی. اور اگر بہت سارے جو شرارتی لوگ ہیں، بدمعاش لوگ ہیں، بدتمیز لوگ ہیں، اگر وہ اس کتاب کی تلاش میں نکل جائیں گے تو یہ اس کا مقصد نہیں تھا. میں تو صرف ایک بات بتا رہا تھا کہ یہ بدنما مثالیں ہیں. اختلاف اپنی جگہ ہے، لیکن اخلاقیات اپنی جگہ ہیں، ذاتیات اپنی جگہ ہیں، ان کو مکس نہیں کرنا چاہیے. تو بس خالد میں ان کو یہاں اجازت دیجیے. یہ دوسرا حصہ تھا ادبی اختلافات کا. تو اپنا اور اپنے احباب کا خیال رکھیے. کرونا بہت زوروں پر ہے. ادب و فنون نامہ زندہ باد، پاکستان پائندہ باد. خدا حافظ و ناصر.